वेलकम बैक टू द शो। अभी हम लोग बात करने वाले हैं एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से। आज सुबह भी जब हमने आप लोगों के साथ न्यूज़ शेयर की तो हम हमेशा इसी बात पे जोर देते हैं कि अब दौर नहीं रहा जॉब करने का, एंटरप्रेन्योरशिप का दौर है, क्योंकि कोई पता नहीं है आप किसी भी कंपनी में किसी भी पोस्ट पे काम कर रहे हो, आपको कब हैंडशेक करके कह दिया जाए कि कल से आप के आने की ज़रूरत नहीं है, अपना बोरिया बिस्तरा उठाएं और यहाँ से चले जाएं। हाल ही में हमने बहुत सारी ऐसी रिपोर्ट्स भी आपके साथ शेयर की, ऐसी खबरें भी आपके साथ शेयर की कि सीईओ लेवल तक के लोगों को कह दिया जाता है कि आप कल से ना आए, आपकी ज़रूरत अब इस कंपनी को नहीं है जितने पैसे आप ले रहे हैं हमसे। तो इसलिए अपने कारोबार की तरफ, अपने काम की तरफ आए। दुनिया अब ऐसे हालात में जा रही है कि अगर आपके पास कोई स्किल नहीं है और आपको अपना काम नहीं करना आता तो वो जो किताबें आपने पढ़ी हैं उसका आपको इन फ्यूचर में जाके कोई फायदा नहीं होने वाला। सो डेफिनेटली जी, आज हम लोग जिस तरीके से हलीमा ने मेंशन किया कि बिजनेस को समझने की कोशिश करेंगे, एंटरप्रेन्योरशिप को समझने की कोशिश करेंगे। लोगों के अंदर बिजनेस को लेकर स्टार्ट में बड़ी मोटिवेशन होती है, लेकिन जब पहला सेट बैक लगता है तो उसके बाद जो है ना वो बिजनेस ही तबाह अपना करने पे आ जाते हैं और बिल्कुल बैक पे चले जाते हैं और जॉब की तरफ भी नहीं फिर वो रहते। तो बिजनेस मॉडल ऐसा कैसा होना चाहिए आपका कि आपकी छोटी कंपनी है, बड़ी कंपनी है, लेकिन उसके अंदर एक प्रॉपर हायरार्की कैसे आपने बनानी है, हम इसको समझने की कोशिश करेंगे। प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन एक छोटे लेवल से लेके बड़े लेवल पर कैसे लेके जाई जाती है, ये हम उस एक्सपर्ट से पूछेंगे जो बहुत सारी कंपनीज के साथ नेशनल इंटरनेशनल एसोसिएट रह चुके हैं और हमारे कंट्री के अंदर खासतौर पर बहुत सारी ऐसी जगहों पे इन्होंने सर्व किया कि इनको बहुत सारी चीजों के बारे में पता है। खुद एक एंटरप्रेन्योर है, मोटिवेशनल स्पीकर हैं और इस वक्त है सीईओ जोन मार्केटिंग एंटरप्रेन्योर के। तो हम लोग इनसे बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद राशिद साहब। अस्सलाम वालेकुम राशिद भाई। वालेकुम सलाम। गुड मॉर्निंग, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम गुड। आप सुनाएं? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम। सो सबसे पहले तो ये कि आप क्यों एंटरप्रेन्योर बने? वेल, ये तो बहुत ही आप कह लें कि एक मुश्किल सवाल भी और आसान भी है। मुश्किल इस तरह से है कि हमारे अंदर एक खौफ डाला जाता है शुरू में ही कि आपने डिग्री हासिल करनी है, डिग्री हासिल करने के बाद आपने जाना जॉब की तरफ, जॉब गवर्नमेंट होनी चाहिए। और मेरा भी बैकग्राउंड कुछ इस तरह के था। मेरे फादर जो थे वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय थे और उनका एक ही फोकस था कि डिग्री लेने के बाद इसने जॉब ही करनी है। मेरे सारे जो भी फैमिली मेम्बर्स थे वो भी जॉब होल्डर्स थे, तो मेरे लिए बहुत मुश्किल था ये डिसीजन लेना। लेकिन मैंने भी जॉब की कई जगहों पे। उसके बाद वंस आई हैव डिसाइडेड कि यार मुझे कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे ना सिर्फ मैं ग्रूम कर सकूं बल्कि मेरे सराउंडिंग्स में जितने लोग हैं वो भी ग्रूम कर सकें और आने वाली नस्ल भी। तो वहाँ पर मैंने ये स्टेप लिया और स्टेप एक छोटे से लेवल से था। मैंने काम स्टार्ट किया, एक गिव अवेज के प्रोडक्ट्स हैं और अल्लाह का शुक्र है आज जो है वो एक मार्केटिंग कंपनी है मेरी। इसके अलावा इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिज़नेस कर रहा हूँ मैं और साथ ही है कि बहुत सारे लोगों को मोटिवेशन भी दे रहा हूँ कि जो जॉब है वो आपको अपॉर्चुनिटी देती, आपको एंटरप्रेन्योरशिप या आपका अपना कारोबार वो आपको बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी देता है। तो इस हवाले से प्रॉपर जो अच्छा, जिस तरह आपने शुरू में भी कहा कि हमें हमेशा सिखाया जाता है कि हमने जॉब ही करनी है, तो हमारी यूनिवर्सिटीज़ में ये थिंकिंग लेवल क्यों नहीं है कि आगे जाके हमने अपना काम करना है, ना सिर्फ खुद अपना काम करना है बल्कि लोगों को आगे जॉब्स देनी है। और इसके हवाले से कोई प्रोग्राम्स भी हमारी यूनिवर्सिटीज़ जो है वो ऑफर नहीं करती कि एंटरप्रेन्योरशिप क्या है, इसे कैसे किया जा सकता है, कोई सिखाने की तरफ हमारा रुझान है ही नहीं। वेल, मैंने खुद जो मास्टर बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन की है इस्लामिक यूनिवर्सिटी से और बिज़नेस बहुत पढ़ा है, एंटरप्रेन्योर के बारे में बहुत पढ़ा है, लीडरशिप के बारे में बहुत पढ़ा है और चीज़ें बहुत सारी पढ़ाई जाती हैं, क्रैमिंग कराई जाती हैं। लेकिन जो वहाँ पर मैं एक चीज़ मिस करता था वो ये थी कि एटलीस्ट हमें एक छोटा सा कोई बिजनेस स्टार्ट करने का तरीका या बिजनेस स्टार्ट किया हुआ उसके साथ अटैच किया जाए। nice. तो हमारी यूनिवर्सिटी में ये आप नहीं, ये किसी भी यूनिवर्सिटी में नहीं है, एक दो में होगा लेकिन बाकी नहीं मिलता। तो अब आपने ये फॉर्मूला सीख लिया कि छोटा स्टार्टअप जो है वो कहाँ से शुरू होता है, ये फॉर्मूला आपको पता है अभी? हाँ जी, बिल्कुल। तो आपने ये हमारी जो है ना वो इनहेरिट करना है आवाम के अंदर। किसी के पास कोई भी स्किल है वो उसको कैसे एंटरप्रेन्योरशिप में, बिजनेस में टर्न कर सकते हैं, ये आपने बताना है। वेल, मैं आपको एक चीज़ बताऊं इसमें कि सबसे पहले तो आपने ये सोचना है कि स्टार्टिंग फ्रॉम चाइल्डहुड आपने ये कहना है कि देखिए बिजनेस ट्रांजैक्शन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप बच्चे को दें। हमारे यहाँ कंसेप्ट ये है कि नहीं जी, बच्चों को पैसे नहीं दिखाने, बच्चों को पैसे नहीं देने। सबसे पहले तो आप उनके रवैये चेंज करें, इंडिविजुअल बिहेवियर चेंज करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। आप बच्चे को पैसे दें, उनको जाके कहें कि वो ट्रांजेक्शन करें, वहाँ से ये अमल प्रोसेस हो जाएगा।
अच्छा, ठीक है। मतलब अच्छा, अब सेकंड थिंग ये है कि प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना है, हमने ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना है जो एक इंडिविजुअल बिहेवियर्स को बाद में एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ लेके आए। उसके लिए वेरी इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि आपको उनका जो माइंडसेट है वो ऐसा बनाना है कि वो ट्रांजैक्शन करते करते वो अपना काम स्टार्ट करें। मैं आपको केपीके के एग्जांपल देता हूँ। केपीके में जितने भी हमारे माशाल्लाह हमारे जो जवान बच्चे हैं हैं, वो सारे के सारे बिजनेस की तरफ जाते हैं। हाँ। आपने देखा होगा वहाँ पे खुशहाली, वहाँ पे पीस, वहाँ पे एक जो उनका एनवायरनमेंट है वो टोटल डिफरेंट है। आज़ाद ख्याल, और उनको टेंशन नहीं होती वाकई में पैसे की। हाँ, ये हमारे केपी में वाकई में ये चीज़ प्रिवेल है कि वहाँ पर From the बच्चा childhood. जो है ना वही कमाना वहाँ से शुरू करे, इसलिए जब उसकी नरिशमेंट हो जाती है, जब वो पहुँचता है। लेकिन सर अब तो ये आपने बात कर दी उन लोगों के लिए जो आने वाली नस्ल है। अब आपने बताना है उस ग्रेजुएट का जो बाहर निकला है, जिसको कोई जॉब नहीं मिल रही और उसके बाद पैसा भी नहीं है, उसने क्या करना है? देखिए मैं आजकल तो इतनी अपॉर्चुनिटीज़ आ गई हैं कि आप विदाउट इन्वेस्टिंग 1 रुपया आप जो है ना अपना काम शुरू कर सकते हैं। वो किस तरह से? सबसे पहले तो आप अगर YouTube चैनल्स को देखें हमारे, दे आर मतलब सर ना बंदे को बोलना आता है ना उसके बाद कुछ बेचने के लिए कंटेंट है। यूट्यूब चैनल तो आपने बता दिया किसी अक्लमंद पढ़े लिखे शख्स के लिए जो चीज़ों पे नज़र रखते हैं और उसको आगे एलेबोरेट कर सकते हैं उसके लिए। देन मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा कि वो किसी ऐसी कंपनी को ज्वाइन करे जहाँ पे सेल्स हो रही हो, वो एज ए कमीशन उसको ज्वाइन कर ले। आप जब भी किसी जगह पे जाएंगे, प्लेटफॉर्म पे जाएंगे, तो आपको ऑटोमेटिकली वो चीज़, वो एनवायरनमेंट मिलेगा जिससे आप सीखेंगे। जब आप सीखेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका माइंडसेट बनता रहेगा, यार अगर ये कर रहे हैं तो मैं क्यों नहीं कर सकता। लेकिन हमारे ऊपर, जिस तरह नजम ने कहा, जब एक ग्रेजुएट होकर निकलता है बच्चा तो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं आ जाती, ख़ास तौर पे लड़कों के ऊपर। लड़कियां तो फिर भी कि जी घर बैठ गए, अच्छा अभी कुछ ऐसा रिलैक्स करेंगे। लड़कों के ऊपर तो लोग समझते हैं कि रिजल्ट आएगा और अगले दिन से 60-70 हज़ार रुपए की इसको अगर नौकरी ना मिली तो हमने जो इसके ऊपर इन्वेस्ट किया है वो सब ज़ाया हो गया। और उसको मतलब वो प्रेशर उस पर आ जाता है कि भाई अब तुम्हारा क्या होगा, अब किसको ढूंढे तुम्हारी सिफारिश करने के लिए, अब तुम्हारे लिए सिफारिश भी करानी पड़ेगी। और इस तरह की चीजें जो है वो लड़कों के लिए खास तौर पे शुरू हो जाती हैं। एग्जैक्टली ये आपने बड़ा ज़बरदस्त एक सवाल भी किया है। इसमें देखें हमारे जो बिहेवियर्स हैं, मैं वही बात करूँगा। हमारे पेरेंट्स के बिहेवियर हैं वो ये हैं कि डे 1 से हमने क्या करना है, बैग पहनना है, स्कूल जाना है और यूनिवर्सिटी तक जनाब उनको फीडिंग ही करनी है। या कभी जॉब्स मतलब उनको ऑफर करनी है, कभी उनको कहना है चलें यार कोई मसला नहीं है, अच्छा बेटा परेशान हो ये ले पैसे, आप ये खर्च करें कोई बात नहीं, टेंशन लेके जॉब की तरफ जाएं। मैं यही कहता हूं कि आप देखें स्टार्ट करें उस जगह से जहां से आप बिजनेस ट्रांजैक्शंस करते हैं। आप पेरेंट्स को ये चाहिए कि उनके इंडिविजुअल बिहेवियर, उनकी इंस्टिंक्ट में ही वो चीज़ डालें कि वो जब बच्चा छोटा हो उसको पता हो कि यार मैंने बड़े होकर करना क्या है। आप बिलीव करें कि मैंने जब मास्टर्स किया तो मुझे तब तक पता ही था कि मैंने आगे करना क्या है। ये तो एक आपकी बात, हाँ आप कंटिन्यू करें। ये तो एक ऐसी स्टेज पे मुझे डिसीजन लेना पड़ा कि यार इनफ इज इनफ, अब मुझे करना। अच्छा अब मैं आपको बताता हूँ, इसमें आपकी ना सिर्फ आपकी सोर्स ऑफ इनकम बढ़ती है, इसमें आपके लिविंग स्टैंडर्ड इंप्रूव होता है आप अगर एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ आते हैं। और सबसे बढ़ के हमारा जो माइंडसेट है वो ये है कि हमने करनी ही एक गुलामी है। ये खौफ हमारे अंदर हमें आगे बढ़ने नहीं देता। तो सबसे पहले इस खौफ को तोड़ना है कि जी आप कर सकते हैं। और ये कोई बहुत बड़ा आप कह लें कि इतना कोई बड़ा अरस्तू का रूल नहीं है। तो आपने अगर बिजनेस करना है, कारोबार शुरू करना है, आपने बचपन से लेके बच्चे को ये बताएं कि एक स्टेज पे जाके आपने ये करना है। जिस तरह डॉक्टर बाय प्रोफेशन, इंजीनियर बाय प्रोफेशन, आपके पायलट्स जीडी पायलट्स होते हैं वो बाय प्रोफेशन, मतलब ठीक है वो गुड, इट्स अ गुड। लेकिन आप बिलीव करें कि किसी भी मुल्क की तरक्की के लिए एंटरप्रेन्योरशिप इज वेरी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ आने के लिए पहले से वर्किंग करना, होमवर्क अपना कंप्लीट करना कितना ज़रूरी है? और अगर आप होमवर्क करके आएँ, किसी भी फील्ड को चूज़ करें कि हाँ मैंने इसमें जाना है, तो उसमें फिर सक्सेस रेट आपका कितना ज़्यादा बढ़ जाता है? देखिए होमवर्क तो किसी भी चीज़ के लिए इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप कोई भी कारोबार शुरू कर रहे हैं उसके लिए आपको एटलीस्ट बेसिक नॉलेज तो होना ही चाहिए। फिर अगेन अगर आपको बेसिक नॉलेज नहीं है उस चीज़ का तो उस चीज़ के साथ आपको लग के काम करने की ज़रूरत है। लेट्स सपोज हमारे आप आजकल तो पाकिस्तान में स्पेशली इस्लामाबाद पिंडी में तो रियल एस्टेट का बिजनेस रह गया, मैं भी उसी से मुंसलिक हूँ। और इसमें आपने ये देखना है कि सबसे पहले कि रियल एस्टेट है क्या। आप जब बिजनेस करने जाते हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि यार मैं ये जो काम शुरू करने लगा हूँ इसके कंसिक्वेंसेस क्या चीज़ होंगे। और इसके बाद सबसे वेरी इंपॉर्टेंट थिंग रोल, आपने अगर ये सोच लिया कि यार ये मैंने काम शुरू कर दिया, इस काम से मैंने इतने पैसे कमा लिए, तो आप नहीं कर सकते कुछ भी। आप लॉस भी उठाएं, आप प्रॉफिट भी दें। देखें
یہ ایک قدرتی رول ہے, ایک نیچرل رول ہے. ہمارے انبیاء کرام ساروں نے کاروبار صلی کیا, اللہ علیہ وسلم. تو اس میں آپ دیکھ لیں کہ وہاں سے لے کے ابھی تک ہمیشہ جتنے بھی بڑے ٹائکونز بنے ہیں وہ وہی لوگ بنے ہیں جو بزنس کر رہے ہیں, جو کاروبار کر رہے ہیں. جاب میں اسپیشلی اگر آپ گورنمنٹ جاب بھی دیکھیں تو ایک لیول ہوتا ہے, ایک سرٹن لیول ہوتا ہے. جاب کا مائنڈ سیٹ کیا ہوتا ہے, یا میری جو ہے اس مہینے کے بعد یا ایک سال کے بعد اتنی سیلری بڑھ جائے گی, میں اپنے خرچے اس طرح بڑھاؤں گا. جبکہ کاروبار میں یہ بالکل چیزیں نہیں ہیں. آپ کا لیونگ سٹینڈرڈ تو آلریڈی امپروو ہو ہی رہا ہوتا ہے, لیکن آپ ساتھ ساتھ سراؤنڈنگ میں لوگوں کا لیونگ سٹینڈرڈ امپروو کریں. لیکن لوگ جو ہیں جب بزنس کی طرف آنا چاہتے ہیں تو جو جرنل چیزیں ان کو سننے کو ملتی ہیں وہ یہ ہوتی ہیں کہ سیکیورٹی نہیں ہے. جاب میں تو سیکیورٹی ہے کہ 1 تاریخ کو 2 تاریخ کو آپ کو تنخواہ ملنی ہی ملنی ہے, تو آپ اس طرح سے اپنے ایکسپینسز جو ہیں وہ کر لیں گے. اور دوسرا یہ کہ اگر آپ کو سیٹ بیک, جس طرح نجم نے شروع میں کہا, اگر آپ کو سیٹ بیک لگتا ہے تو وہ آپ میں سسٹین کرنے کی کتنی ایبلٹی ہے, کیونکہ جب بزنس میں سیٹ بیک لگتا ہے تو آپ کبھی کبھی زیرو پہ بھی آ جاتے ہیں. تو ہر بندے میں اس طرح سے کیپیسٹی نہیں ہوتی کہ وہ اٹھ کے جو ہے دوبارہ سے کھڑا ہو جائے. آپ نے اتنا زبردست سوال کیا. یہ جو کاروبار ہے یہ صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے پیسے کمانے, کاروبار جو ہے وہ کوڈ آف کنڈکٹ ہے. اس کی طرف میں آؤں گی سوال کے جواب کی طرف. ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں جی, ہادی ہیں گلگت سے. السلام علیکم. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک؟ میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ کیسے ہیں؟ اچھا, میں پروگرام دیکھ رہا تھا اور بڑا اچھا لگا کہ رول ماڈل آپ کو لے کے آنا چاہ رہے ہیں, جس کے ذریعے سے آپ لیٹسٹ جو ہمارے گریجویٹس ہیں وہ پارٹیسپیٹ کر سکیں اس بزنس ایڈمنسٹریشن یا بزنس کی طرف. لیکن آئی ایم ریئلی ڈس اپوائنٹڈ کہ ابھی تک جو آپ کے اسپیکر ہیں انہوں نے کچھ ابھی تک کوئی ایسا وہ کوئی رول ماڈل نہیں دیا, کوئی ایسی گائیڈ لائن نہیں دی. وہ صرف بات کریں کہ بچوں کے بارے میں ہونی چاہیے کہ بچوں کو ہم ایسے گروم کریں. بھائی بچے تو آنے ہیں نیکسٹ 20 to 30 ایئر کے بعد گروم ہو کے. واٹ اباؤٹ ابھی جو لوگ ہیں وہ کیسے کر سکتے ہیں بزنس کو؟ تو آپ کا سوال ابھی کے لوگوں کے بارے میں ہی ہے کہ ابھی کے لوگ, ٹھیک ہے ہم پوچھ لیتے ہیں. تھینک یو سو مچ ہادی. تھینک یو. سب سے پہلے وہی چیز ہے کہ آپ کو مائنڈ سیٹ جو ہے وہ گھر سے ملے گا, انسٹنکٹ آپ کو ڈالنی پڑے گی, ان کو ایک بیہیویئر ایسا دینا پڑے گا, بزنس ٹرانزیکشنز کروانی پڑیں گی ان کو. اس کے بعد جب بچے کا بیہیویئر بنے گا پھر جا کے بعد آتی ہے یونیورسٹیز میں. میرا خیال ہے یونیورسٹیز کا جو لیول ہو جاتا ہے وہ بہت دور ہو جاتا ہے. آپ ایک بچے کو 24 سے 25 سال گھر میں بیٹھ کے فیڈ کروا رہے ہیں, تو آپ جب اس اسٹیج پہ پہنچیں گے تو اس کو عادت وہی ہو جائے گی کہ یار اب مجھے کہیں نہ کہیں سے فیڈ آتی رہے, تو وہ چھوٹی موٹی جاب ہی ڈھونڈے گا. سر تو اب اس کو اس طرح دیکھتے ہیں کہ آپ نے کہا کہ گھر سے بچے کو جو ہے نا وہ سیکھ ملے. اب میرے سراؤنڈنگ میں اگر میں اپنی بات کروں, اور بہت سارے ایسے لوگ جن سے ہم ملتے ہیں, اس میں سے زیادہ تر لوگ جو مجھے ملے ہیں نا, ان کے باپ دادا جاب بھی کرتے تھے. ٹھیک ہے, کیونکہ اس وقت پاکستان میں بھی بہت کم جابز اویلیبل تھیں, کم پروفیشن تھے, کم لوگ پڑھے لکھے تھے, تو انہی کو جابز ملیں. کھیتی باڑی والے لوگ یا جن کو بزنس اس ٹائم پہ سمجھ آ گیا انہوں نے اس ٹائم پہ کیا. لیکن یہ جو واقعے میں آپ بات بتا رہی ہیں یہ آنے والی نسل کے لیے ہے, اور جو اس وقت اپنے بچوں پہ محنت کریں گے تو ان کو رزلٹ ملے گا آج سے 10-15 سال بعد. سر لیکن ہم لوگ ایک ٹرم یوز کرتے ہیں جو شاید کالر کے ابھی یہی بات تھی جو میں بھی آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں, کہ بار بار کہ پاکستان میں اس وقت سب سے زیادہ یوتھ ہے, اور پاکستان دنیا میں سب سے زیادہ یوتھ والا کنٹری ہے, اور سب سے زیادہ ہمیں مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جابز نہیں ہیں, ہم نے اب بزنس کی طرف جانا ہے, یہ چیز سمجھ آ گئی ہے, تو کیسے جانا ہے, یہی سر مین پوائنٹ چل رہا ہے. کیونکہ بہت سارے ایسے ماں باپ ہیں جو بچوں کو نہیں انکریج کرتے کہ تم بزنس کی طرف جاؤ. آپ کی بات بالکل درست ہے کہ وہ غلط کر رہے ہیں, ان کو کرنا چاہیے, لیکن اب ہے ایسا تو ہے, تو اب ان بچوں نے کیا کرنا ہے, یہ پوائنٹ ہے. دیکھیں کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے سب سے پہلے تو آپ کی جو ریاست ہوتی ہے, آپ کی جو اسٹیٹ ہوتی ہے, اس کی پالیسیز ڈز میٹرز. آپ چائنا میں دیکھ لیں, چائنا میں آپ جب جاتے ہیں تو ان کا بہت کم جو ہے مائنڈ سیٹ ہے کہ ہم نے جاب پہ جانا ہے. آئی ڈو انڈرسٹینڈ آپ کا کوشچن کہ پیرنٹس ہمارے انکریج نہیں کرتے. میں نے آپ کو سب سے پہلے اپنی ایگزامپل دی ہے کہ میرے پیرنٹس بھی مجھے, اور ابھی تک یٹ میری مدر جو ہے وہ کہتی ہیں وہ بیٹا تیری تو پینشن ہی نہیں آنی, تو مطلب جاب آپ کر رہے ہو تو ٹھیک ہے جی پینشن آئے گی, آپ کو فیسلٹیز دیں گے, آپ کو کمفرٹ لیول دیں گے, کب دیں گے؟ آفٹر 60 ایئرس, 60 سال کے بعد جا کے آپ اگر گورنمنٹ جاب کرتے ہیں. پرائیویٹ میں تو آپ بس یہ ہے کہ آج ہیں اور کل نہیں ہے, اس کا پتہ ہی کوئی نہیں ہے. دا مین امپورٹنٹ تھنگ جو میں اپنے پریکٹس کر رہا ہوں وہ یہ کر رہا ہوں کہ میں تو ایک تو جاب تو کریٹ کر ہی رہا ہوں, لیکن میں ان کو اپنا پارٹنر بنا رہا ہوں, شیئر ہولڈرز لے کے آ رہا ہوں, ان کے سٹیکس لگوا رہا ہوں. وٹ ڈز اٹ مین کہ اگر میرے ساتھ کوئی میرا امپلائی آتا ہے, میں اس کو امپلائی نہیں کہتا ہوں پہلے, تو جب وہ آتا ہے میرے پاس ریکروٹ ہو کے, تو میں اس کو سب سے پہلے ایک آفر کرتا ہوں کہ بھائی
یہ سیلز ٹارگٹ ہیں آپ کے, ان سیلز ٹارگٹ کے بعد آپ میرے پارٹنر بن جائیں گے. کس طرح بن جائیں گے؟ آپ میرے 2 سے 3 بزنس چل رہے ہیں, میں ان میں ڈفرنٹ طریقے سے ان کو انویسٹ کروا دیتا ہوں. ان کے اسٹیک لگ گیا, ان کی ہیبٹ آ گئی, ان کا جو ہے کام کرنے کا طریقہ بڑھ گیا. بیسیکلی میں اب آپ کے اس پہ آتا ہوں سوال پر. ہمارے ساتھ ایک اور کالر بھی ہیں جی, عبداللہ ہیں اسلام آباد سے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ کیسے ہیں عبداللہ؟ اللہ کا شکر. اچھا, میں آپ لوگوں کا شو دیکھ رہا تھا, میں یہ کہہ رہا تھا کہ کافی ینگسٹر جو ہوتے ہیں ان کو چانس نہیں ملتا, کوئی ان کو موقع نہیں دیتا آنے کے لیے. تو کیا یہ راشد صاحب مطلب اس طرح کا کوئی پلیٹ فارم بھی بتا سکتے ہیں کہ جس پہ اگر کسی کے اندر اتنی کیپیسٹی ہے تو وہ آ کے مطلب اسٹارٹ کرے اپنا کام, ان کے پاس کوئی پلیٹ فارم یا کوئی ایسی اویلیبلٹی ہے؟ ٹھیک ہے, ہم پوچھتے ہیں ان سے. آئی ڈو آفر کہ میرے پاس آئیں آپ, میں اس پر جو ہے نا آپ کو نہ صرف جاب تو میں نہیں کہوں گا, میں پارٹنرشپ جو ہے نا ساروں کو جو آفر کرتا ہوں, آپ میرے پاس آئیں, جوائن کریں مجھے, اس سے ریلیٹڈ جتنی بھی چیزیں ہوں گی وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا. اچھا, ہمارے میں ایک چیز بزنس سیکرٹس کہتے ہیں کہ ویری امپورٹنٹ تھنگ نہیں ہوتی ہے. امپورٹنٹ تھنگ آپ کو ڈے 1 سے آپ جو ریکروٹ کرتے ہو بندہ یا جو بھی آپ کے پاس جاب کرنے آتا ہے, آپ اس کو بتاتے ہو یار ایک کاروبار کیسے سٹارٹ کرنا ہے, یہ کیا چیز ہے. انلیس کہ میں اگر اپنے بندے کو یہ نہیں بتاؤں گا کہ یار اس میں کیا کیا اپرچونٹیز ہیں, میرے خیال میں ایک جگہ پہ اسٹک ہو جائے. اچھا جی, ہمارے ساتھ ایک اور کالر بھی ہیں, فاطمہ ہے اسلام آباد سے. السلام علیکم فاطمہ. وعلیکم السلام, میں فاطمہ اسلام آباد سے بات کر رہی ہوں. جی جی. اچھا, یہ میرا ایک کوشچن ہے کہ اگر ہمیں مارکیٹنگ سے ہٹ کے اگر کچھ بزنس اسٹارٹ کرنا ہو, جیسے کوئی فوڈ بزنس, جیسا سیزنل فوڈ, جس طرح ونٹر میں ہمارے فروٹس ہوتے ہیں اور اس طرح کے ڈفرینٹ بزنس, تو اس کے لیے کیا اسٹریٹجی ہے, کیا سارا پروسیجر ہے ود لو بجٹ نا, کیونکہ فوڈ اسٹال کے لیے تو اس کے لیے کیا ہے سارا پروسیجر اور ود لو بجٹ, یہ مجھے پوچھنا تھا. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ فاطمہ. ویری امپورٹنٹ کوشچن اگین. ہمارے پاکستان میں اللہ نے جو ہے وہ بہت زیادہ آپ کہہ لیں کہ اپرچونیٹیز دی ہوئی ہیں. اس میں ٹرینڈز ہیں, آپ کے ہر سٹی کا ڈفرینٹ ٹرینڈ ہے. اب ہمارے اسلام آباد میں آپ دیکھ لیں کہ بزنس ریئل اسٹیٹ کیا ہے, اسی طرح گلگت بلتستان میں دیکھ لیں بزنس ڈرائی فروٹس کا ہے, اس طرح لاہور کراچی میں دیکھ لیں تو بزنس کسی اور چیز کا ہوگا. اب ہمارے اسپیشلی کراچی میں تو امپورٹس کا ہے. تو آپ نے کرنا کیا ہے کہ اگر آپ چھوٹے لیول پہ کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو میرا سب سے اولین بلیو ہے وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے بزنس اپنی فیملی میں کرنا. اگر کوئی بندہ بزنس سٹارٹ کرنا چاہتا ہے اپنی فیملی میں. سر یہ اب آپ نے آگے ٹپ دی ہے نا, میں کہتے سے یہی آپ سے مانگ رہا ہوں کہ ٹپس دینی ہے آپ نے لوگوں کو. ہمارے لوگوں کو یہ بات نہیں سمجھ آتی جو آپ سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ لانگ ٹرم پلاننگ ہونی چاہیے, یہ ہونا چاہیے, وہ ہونا چاہیے. سمپل بات کہ آپ نے بزنس شروع کرنا ہے, اپنے سراؤنڈنگز میں سب سے پہلے فیملی کو بیچنا شروع کریں. اچھا جی, کالر ہے ہمارے ساتھ, یاحیہ ہیں ہمارے ریگولر کالر ہیں کراچی سے. السلام علیکم یاحیہ. وعلیکم السلام, آپ کو بھی سلام ہو اور آپ کے مہمان کو بھی سلام ہو. اور میں یہ کہنا چاہوں گا آپ کا فزیو تھراپی والا جو ہے نا جو سیگمنٹ تھا بہت ہٹ ہوا ہے. میں نے پہلی دفعہ ہے کہ میری کال نہیں مل سکی اس وقت, لیکن میں کہوں گا کہ ڈاکٹر صاحب کو دوبارہ ضرور بلائیے گا. جی جی ضرور, ٹپس دیے انہوں نے. اچھا, تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں, دیکھیں انہوں نے بات کی نا, لٹرلی میں کہتا ہوں اب جو ہے نا ٹرینڈ آف بزنس, اور اگر آپ اپنی تھنکنگ چینج نہیں کریں گے نا, اف یو آر اسٹیکنگ ٹو ا جاب اونلی دین یو کانٹ فائنڈ یور وے. میں نے تو یہ چیز دیکھ لی ہے کیونکہ ہر آدمی اپنا کام خود کر سکتا ہے, لیکن اگر اس کے اندر ول ہو اور تھوڑی مطلب سمجھنے کی صلاحیت ہو. میں ان سے یہ پوچھنا چاہوں گا, دیکھیں ہمارے یہاں تو انٹرپرینورشپ کے کام بچے ہیں, ان کو اتنی گائیڈنس نہیں, جیسے انہوں نے ٹپس مانگی ہے نا. میں یہ کہتا ہوں کہ جیسے اگر آپ کہیں بھی کوئی اس کے تو یہ فائدہ کہ ورچوئل ہے نا چیزیں, اگر آپ کے پاس چیز نہیں ہے, آپ نے کہیں سے اٹھائی کہیں بھیج دی کہیں سے, لیکن اس کے لیے ایک آپ کو ایک طریقہ کار, آپ کو ایک وے پتہ چلنا چاہیے. اور یہ ہے کہ آپ کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں تو اس میں سسٹینیبلٹی نہیں ملتی مجھے نظر آتی. جیسے بچوں نے شروع کیا, پھر وہ ختم ہو گیا, پھر بیچارے رول رہے ہیں. کوئی ایسی بات بتائیں جس سے آپ یعنی ریفریش ہوتے رہیں اور کنٹینیوس وہ کام کرتے رہیں تاکہ پرماننٹ کاروبار کا ذریعہ بن سکے. یہ مجھے بتائیے گا. تھینک یو سو مچ. کاروبار کا جو اصل ہے مقصد وہ یہ ہے کہ آپ نے کاروبار میں سیل اینڈ پرچیز کرنی اور پیسے کمانے ہیں. ٹھیک ہے, اور یہ کرنے کس ہیں, یہ ایسے نہیں ہوگا کہ لیٹس سپوز کہ میں آپ کے پاس ہے, میں آپ کو ایک چیز دیتا ہوں کہ یہ آپ لے لیں پلیز, یہ بہت اچھی چیز ہے, اس میں بڑی اچھی آپ کہہ لیں کہ چیزیں لگی ہوئی ہیں. نہیں, کاروبار نام ہے ریلیشن شپ بلڈنگ کا, پی آر, انٹریکشن. پی آر از ویری امپورٹنٹ.
अगर आप वो नहीं कर ये दूसरी सकेंगे तो टिप आप है हमारे कारोबार दिन नहीं कर की। सकते। अच्छा, आपने पहली जो टिप दी थी वो थी कि अपनी फैमिली करीबी से लोगों, शुरू करें हाँ, और रिलेटिव्स वगैरह से शुरू करें। जनरली पाकिस्तान में ये होता है कि जब आप कोई चीज बनाना शुरू करते हैं ना, बिजनेस शुरू करते हैं, तो आपके जो रिलेटिव्स या फैमिली या फ्रेंड्स होते हैं उनकी कोशिश ये होती है कि आप फ्री में उन्हें या तो फ्री दे दें या फिर 60% डिस्काउंट जो है ना कम अज कम तो उनको दें। तो उसके लिए भी उनको कोई टिप दे दें। मैं आपको एक चीज बताऊं कि अगर जो बंदा फ्री दे ही नहीं सकता, हाँ। यकीन करें वो कारोबार कर ही नहीं सकता। अच्छा, ये वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। आप अगर लेट्स सपोज आपके पास एक कस्टमर है, आप उसको गिवअवेज नहीं दे रहे, आप उसको डिस्काउंट्स नहीं दे रहे, तो वो क्यों आपका- आएगा आपके पास बाकी मार्केट वो को छोड़ के? देखिए, एक कस्टमर एक नहीं होता है, वो 10 बात है। कस्टमर्स मजीद लेके आता है, वर्ड ऑफ माउथ क्रिएट करता है आपके लिए जाके। अब लेट्स सपोज अगर आप मेरे पास कोई एक अब जैसे अभी मैं प्राइम फार्म हाउस हमारा एक प्रोजेक्ट है, मैं वो दे रहा हूँ, आप मेरे पास बुकिंग लेने आते हैं, मैं अगर आपको बुकिंग पे डिस्काउंट नहीं दूंगा, हाउ इज इट पॉसिबल आप जाकर बाहर बताएं? आप मेरे लिए वर्ड ऑफ माउथ क्रिएट ही नहीं कर सकते। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग कि आप ना तो सिर्फ डिस्काउंट है, बल्कि मैं तो ये कोशिश करता हूँ कि जहां पर आपको ये लग रहा हो कि इस बंदे ने आपको ढेर सारा कारोबार देना है, तो उसको इसकी थोड़ा बहुत और PR leverage है, दें। उसको बहुत ज्यादा ये भी बहुत आला है। Very ये- nice, ये very कौन- nice, these- very these nice. are what we ये अब asking हम for, उस चीज yeah. पे आए हैं। हाँ, तो अच्छा जी, एक और मोहम्मद कॉलर है हुसैन मोहम्मद साहब हुसैन। हैं बलोचिस्तान से। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम। जी। बलोचिस्तान से कहाँ से हैं आप? डिस्ट्रिक्ट बारखान से हैं। जी जी, क्या कहेंगे? सर ये बिजनेस की वजह से बात हो रही थी, तो मेरा छोटा सा बिजनेस है, तो मैं चाहता हूँ कि हमारे बलुचिस्तान ना यहाँ रखनी में बारखान में कोई खास सेटअप नहीं है बड़े कोई इंडस्ट्री वगैरह का, तो कोई साथी अगर मेरे साथ पार्ट